बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो बहुत ज़्यादा अहम है, लेकिन इस वीडियो के मेन टॉपिक पर आने से पहले इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री आपको बताते हैं ताकि आपको बैकग्राउंड में पता हो कि पाकिस्तान के पासपोर्ट पर किसको इजाज़त दी गई इसराइल जाने के लिए और ये मामला क्या है और आज इसराइल के अखबार में क्या हेडलाइन लगी है। इसराइल के लीडिंग अखबार में एक हेडलाइन लगी है एक पाकिस्तानी यहूदी के नाम से, जिसको पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे लोग शायद ना जानते हो। वो हेडलाइन ये लगी है कि मैं एक यहूदी ज़ायनिस्ट हूँ और आगे लिखा है कि मेंबर ऑफ टाइनी जूश कम्युनिटी सेज इन रेयर इंटरव्यू। मैं एक पाकिस्तानी ज़ायनिस्ट हूँ, ये कहना था मेंबर ऑफ छोटी सी एक यहूदी कम्युनिटी का पाकिस्तान के अंदर। उन्होंने एक रेयर इंटरव्यू देते हुए कहा। ये आज की हेडलाइन थी। ये शख्स है कौन, इसके बारे में आप समझ लीजिएगा। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। देखिए, पाकिस्तान या इस्लाम, एक चीज़ आप याद रखिएगा, चाहे ईसाई है कोई यहूदी है, हमारा पूरा हक है, राइट है कि उसकी प्रोटेक्शन करें। ये हमारा इस्लाम हमें इजाज़त देता है और खुलफा राशिदीन ने भी हमें यही तरगीब दी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी यही तालीमात है और कुरान भी हमें यही तालीम देता है। लेकिन बात यहाँ पर आकर रुकती है। ये जो जनाब है, इनका पहले नाम था फैसल खालिद और इनके पासपोर्ट के ऊपर मुस्लिम लिखा रहा। ये कहते हैं कि मेरी माँ एक यहूदी थी और मेरा बाप मुस्लिम था। मेरे जो सबलिंग्स हैं, बहन भाई, वो 4 के 4 मुस्लिम्स हैं, लेकिन मैं शुरू से यहूदी हूँ, लेकिन गलत मेरा नाम का इंदराज हुआ। उस सूरत हाल के अंदर मैंने नादरा को जाकर पासपोर्ट ये तमाम चीज़ें दी। जब इमरान खान की हुकूमत आई तो इन्होंने इमरान खान से कहा कि वो पाकिस्तान के अंदर एक यहूदी के तौर पर रहना चाहते हैं और उनको अलाउ किया जाए कि वो इसराइल जाएं और वहाँ पर जाकर अपने मुक़द्दस मकामात को विज़िट करें, क्योंकि वो एक यहूदी है। एक चीज़ अब आप जहन में रखिएगा, 2 चीज़ें हैं। यहूदियत एक अलग चीज़ है जिसको हम जुडाइज़म बोलते हैं, और सहूनियत एक अलग चीज़ है जिसको हम ज़ायनिस्ट बोलते हैं। ईरान के अंदर बहुत सारे यहूदी बसते हैं, लेकिन ईरान के अंदर सहूनियत से नफरत की जाती है। पूरी दुनिया के अंदर तबाही लाने वाले अगर कोई तबका है, यानी इवन कि आप अंदाज़ा कर ले, अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स यहूदी, वो ज़ायनिस्ट से नफरत करते हैं। आपको दुनिया के अंदर बहुत सारे यहूदी ऐसे मिलेंगे जो इसराइल का झंडा जलाते हैं, जो इसराइल के खिलाफ है। वो क्या है? वो कहते हैं कि हम सहूनियत को नहीं मानते। यानी ये जो पूरी दुनिया के अंदर तबाही बर्बादी का जो भी प्लान है, ये ज़ायनिस्ट बना रहे हैं कि हम पूरी दुनिया को बर्बाद कर दें, तबाह कर दें और सिर्फ यहाँ पर रहने का हमारा ही हक हो। इवन कि इन्होंने यहूदियत को भी हाईजैक कर लिया है और पूरी दुनिया के अंदर इनकी हुकूमत है। मिसाल के तौर पर ये जो इसराइल का जो प्राइम मिनिस्टर है नेतन्याहू, ये बेंजामिन जो एक कबीला था यहूदियों का, 12 कबीलों में से, उससे ताल्लुक़ रखता है, लेकिन ये ज़ायनिस्ट है, ये सहूनी है। सो लिहाजा ये वो तबका है जिन्होंने यहूदियत को भी काबू किया है, क्योंकि बहुत सारे जो सही मज़हब रखने वाले यहूदी हैं वो कहते हैं कि इसराइल का क़याम ठीक नहीं, क्योंकि उनकी किताबों में लिखा है ज़माने आखिरत से पहले जो बड़ी बर्बादी होगी उसमें तमाम यहूदियों को एक जगह पर इकट्ठा किया जाए, उनका लैंड मिलेगा और फिर इनको इकट्ठे तबाह किया जाएगा। लिहाजा वो ये समझते हैं कि जब यहूदी एक जगह पर आबाद हो जाएंगे तो ये तबाही होगी। अब यहूदी और ज़ायनिस्ट ये 2 अलग चीज़ें हैं। अब ये जनाब इन्होंने अपना चेंज करवाया पासपोर्ट, और इसराइल के अखबार के अंदर वही हेडलाइन लगी। इन्होंने कहा कि मुझे हुकूमत पाकिस्तान ने इजाज़त दे दी है कि मैं इसराइल को विजिट कर सकूं। अब इसराइल के अखबार के अंदर ये जो टॉप की हेडलाइन लगी, उसमें कहा कि हिस्टोरिकल स्टेप रहा। इमरान खान की हुकूमत के बारे में कहा गया कि उन्होंने अलाउ कर दिया है इनको कि आप इसराइल जा सकते हैं। ये जो आपको नया पासपोर्ट दिया जिसके अंदर लिखा हुआ है कि आपका जो मजहब है वो यहूदियत है। अब आज एक चीज सूरत हाल पर देख लें कि इसराइल के अखबार में हेडलाइन टॉप की ये लगी है कि ये कहते हैं मैं ज़ायनिस्ट हूँ। ज़ायनिस्ट को ना तो हम मानते हैं और ना पूरी दुनिया के अंदर, क्योंकि इनको समझा जाता है दुनिया के गंदे तरीन लोग हैं, दुनिया में तबाही लाने वाले ही ये सहूनी है। देखिए, हम यहूदियत को मानते हैं और उसकी प्रोटेक्शन हमें कुरान और हमारा आइन भी देता है। हम ज़ायनिस्ट को नहीं मानते, ये ज़हन में रखिएगा। अब ये जनाब कहते हैं कि इनको अलाउ गवर्नमेंट ने किस बेस के ऊपर किया। अब ये वाज़ह करना इमरान खान की हुकूमत की जिम्मेदारी। इसराइल के अखबारात इस वक्त चीख चीख कर कह रहे हैं
کہ پاکستان سے بھی معاملات چل رہے ہیں ہمارے اسرائیل کو تسلیم کروانے کے لیے، باوجود اس کے کہ عمران خان کی بات سامنے آئی کہ انہوں نے کہا کہ وہ نہیں مانتے۔ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، جو حکومت کا سٹانس ہے وہ غلط ہے، یہ ذہن میں رہے۔ 2 اسٹیٹ سولوشن اس کا کوئی نہیں ہے۔ ان یہودیوں کو ہم مانتے ہی نہیں ہیں، انہوں نے چوری کیا لینڈ فلسطینیوں کا، اس پر قبضہ کیا، تو یہ لینڈ ان کا کیسے ہو سکتا ہے؟ لہٰذا ہمارا موقف وہی ہے جو قائد اعظم کا تھا، اور وہی موقف ہے جو خلفائے راشدین کا تھا۔ یعنی خلفائے راشدین نے ایک معاہدہ کیا تھا عیسائیوں کے ساتھ، ان کو یہاں پر آباد نہیں ہونے دیا جائے گا، وہی قائد اعظم کا موقف تھا۔ اب آپ ان کو الاؤ کیسے کرتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں یہ ہمارا لینڈ ہے۔ اگر ان کا لینڈ ہے، یہ 2000 سال پہلے رہتے تھے، تو 550 سے 600 سال کے قریب پہلے ہم مسلمان یورپ میں رہتے تھے، یہ سارے کا سارا یورپ تو پھر ہمارا ہونا چاہیے۔ اگر یہی آپ کی دلیل ہے تو ہماری یہ دلیل ہے۔ اس صورتحال کے اندر ان کا انٹرویو چھپا جس کے اندر یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان سے پیار کرتے ہیں، کافی ساری ان کی باتیں۔ اب حکومت اس چیز کا جواب دے کہ آپ نے ان کو کس طرح الاؤ کیا ہے۔ دیکھیے ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، آپ پاکستانی پاسپورٹ پر ان کو الاؤ کرنے کی اجازت ہونی ہی نہیں چاہیے۔ آپ کس طرح ان کو الاؤ کر سکتے ہیں کہ آپ اسرائیل جائیں؟ کل کو اٹھ کر کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ آپ اسرائیل جانا چاہتے ہیں۔ ہمارا کام ہے یہودیت اور یہودی مذہب کے رہنے والوں کی حفاظت کرنا، نہ کہ زائنسٹ۔ آج اسرائیل کے اخبار یہ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ یہ جناب کہتے ہیں کہ میں زائنسٹ ہوں، تو زائنسٹ کو تو آپ مانتے ہی نہیں ہیں۔ مسلمان تو زائنسٹ سے نفرت کرتے ہیں، ایون کہ پوری دنیا کے اندر نفرت کی جاتی ہے، خالی پاکستان کے اندر نہیں۔ ہمارا کام ہے ہم یہودیت کی حفاظت کریں۔ اس صورتحال کے اندر الاؤ کیوں کیا گیا حکومت کی جانب سے کہ آپ پاکستانی پاسپورٹ پر جا سکتے ہیں؟ بہت سارے پاکستانی جاتے ہیں، ایون کہ مسلم بھی ہے وہ بھی جاتے ہیں اسرائیل کے اندر، لیکن وہ ڈوئل نیشنل ہوتے ہیں، کوئی برطانیہ کے پاسپورٹ پر، کوئی ساؤتھ افریقہ کے پاسپورٹ پر، دنیا کے اندر بہت سارے جاتے ہیں۔ اور ایون کہ یہ ذہن میں رکھیے گا، جب آپ پاکستانی پاسپورٹ ہولڈر ہو، ڈوئل نیشنل ہو، تو آپ کی ویریفیکیشن اسرائیل کرواتا امریکہ کے ذریعے پاکستان سے، آپ کے سارے خاندان کی۔ جب پاکستانی وہاں پر جاتے ہیں، بہت سارے جو ڈوئل نیشنل ہیں اسرائیل کے اندر، تو موساد کے ایجنٹ آپ کے ساتھ گھوم رہے ہیں، کوئی ٹیکسی والا بن کر، کوئی ویسے آپ کے ساتھ، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہو پاتا۔ اور وہ جگہ جگہ پر 2-2 3-3 کلومیٹر جا کر بدلتے رہتے ہیں لوگ، تاکہ پتہ چل سکے کرنے کیا ہے۔ کچھ کہتے نہیں ہیں وہ آپ کو، لیکن آپ پر نظر رکھتے ہیں۔ اس صورتحال کے اندر یہ جو پوری دنیا کے اندر اب یہ کھیل شروع ہو رہا ہے، اور یہ جناب ایمبیسڈر بن رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سسٹر ریاستیں ہیں یہ دونوں، پاکستان اور اسرائیل۔ کلیئر کٹ موقف ہمارا آنا چاہیے حکومت کی جانب سے کہ آپ یہ کہیں کہ ہمارا کام ہے یہودیت کو حفاظت دینا، نہ کہ زائنزم کو۔ اور انہوں نے اگر کہا ہے کہ ٹاپ کی ہیڈ لائن اسرائیل کے اخبار کی بن رہی ہے کہ میں ایک صہیونی ہوں، تو آپ کس طرح اس کو الاؤ کر سکتے ہیں؟ جو اسرائیل کے اخبارات کہہ رہے ہیں کہ ٹاپ کے اوپر ان کو الاؤ کیا گیا۔ انہوں نے خود بھی کہا کہ مجھے وہاں پر کہا گیا تھا آپ اسرائیل جائیں اور ان کی ایمبیسی سے رابطہ کریں اور ویزے کے لیے جائیں۔ جب آپ کے پاسپورٹ پر لکھا ہے کہ الاؤ نہیں ہے، تو آپ الاؤ کیوں کر رہے ہیں؟ اس صورتحال کا جواب دینا عمران خان کی حکومت کی ذمہ داری ہے، نہ کہ پردوں کے پیچھے چھپے رہنا۔ اوپنلی بات کی جائے کہ یہ کس وجہ سے ایک تردید جاری کرنی ہے کہ بھئی ہم نہیں مانتے، تاکہ کل کو کوئی بھی اٹھ کر پاکستان میں یہ نہ کہہ سکے۔ اوپنلی بات کی جائے، جس طرح ایران کے اندر بات چیت ہوتی ہے کہ ہم یہودی مذہب کی حفاظت کرنے کے لیے ہیں، اور جو بھی یہودی ہوگا چاہے وہ پاکستان میں مسلمان کے کہیں بھی ہے، ہم ان کی حفاظت کریں گے، لیکن ہم کسی صہیونی کی حفاظت کرنے کے ذمہ دار نہیں اور نہ مانتے، اور یہ بین ہے، اور آج کے بعد یہ الاؤ نہیں کیا جائے گا۔ سو اس صورتحال میں اب واضح کرنے کا وقت ہے، نہ کہ پھر اسرائیل کے اخبارات کے اندر یہ معاملہ اچھل کے چلے کہ ہم بیک اینڈ پر پاکستان کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں، اور وہ زیادہ ہمارے ساتھ اربوں سے زیادہ تسلیم کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن وہ صرف عوام کے ریئیکشن سے بچنا چاہتے ہیں۔ سو اس صورتحال کے اندر حکومت کو واضح کرنے کا پورا موقع دینا چاہیے، اور ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ بتائیں کہ ہمارا اسرائیل کے ساتھ موقف کیا ہے، اور کسی بندے کو الاؤ نہیں ہوگا کہ ہم پاکستانی پاسپورٹ پر، چاہے وہ مذہب جتنا مرضی اس کا وہاں ہو، وہ جانا چاہے نہیں جانا چاہے، ہمارے یہاں سے الاؤ نہیں ہوگا کہ اس کو اسرائیل جانے کی اجازت دی۔